फर्स्ट ऑफ ऑल अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, कैसे हैं? उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो आज हम लोग डिस्कस करेंगे जी पीपीएससी, एनटीएस, एफपीएससी और सीएस एंड अदर कम्पिटिटिव एग्जाम के रिलेटेड जो पास्ट पेपर एमसीक्यू पूछे जाते हैं वो आज हम लोग डिस्कस करेंगे। एमसीक्यूज नंबर 1, व्हाट इज द फर्स्ट पिलर ऑफ इस्लाम? इस्लाम का पहला पिलर कौन सा है? मतलब इस्लाम का पहला रुकन कौन सा है? तो वो है जी क्या? कलमा। मतलब शहादत, कलमा। उसके बाद सेकंड है जी, हाउ मैनी पिलर्स ऑफ इस्लाम आर देयर? इस्लाम के कितने अरकान हैं? तो अरकान हैं बेटा कितने? 5 अरकान है। पिलर्स ऑफ इस्लाम, हाउ मैनी पिलर ऑफ इस्लाम आर देयर इज 5। एमसीक्यू नंबर थर्ड इज, सलाह बिकेम obligatory ड्यूरिंग विच इवेंट? उन्होंने कहा है जी कि नमाज किस मौके पर फर्ज हुई? तो ये कब हुई थी? मिराज के मौके पर। मिराज। व्हाट इज द रेट ऑफ ज़कात? ज़कात का रेट क्या है? मतलब कितना ही हमारे पास शरह हो जाए तो हमें ज़कात अदा करना होती है। वो है जी 2.5%। ए मुस्लिम pays 2.5% ऑफ एलिजिबल सेविंग एज ज़कात आफ्टर 1 यूनिट। मतलब एक कमरी साल गुजरने पर जब 2.5% जो हमारे पास रकम होती है उसके ऊपर हम लोगों ने 2.5% के लिहाज से ज़कात अदा करना होती है। रमज़ान इज द डैश मंथ ऑफ द इस्लामिक कैलेंडर? जो रमज़ान है वो कौन सा मंथ है जी इस्लामिक कैलेंडर का? तो ये है जी हमारे पास 9th मंथ है, 9वां मंथ है मतलब। उसके बाद आ गया जी 6 एमसीक्यू, हज इज परफॉर्म्ड इन विच इस्लामिक मंथ? हज कब परफॉर्म किया जाता है? कौन से इस्लामिक मंथ के अंदर? तो ये कब किया जाता है? जुल्हज के अंदर। तो ऑप्शन नंबर डी इज करेक्ट। उसके बाद आ गया द फर्स्ट रेवलेशन वाज रिवील्ड इन विच केव? उन्होंने कहा जी पहली वही किस गार में नाजिल हुई? तो वो थी जी गार गारे हिरा। गारे हिरा में पहली वही नाजिल हुई आपसे सब। उसके बाद आ गया जी विच एंजल ब्रॉट द रेवलेशन? कौन सा फरिश्ता है जो वही लेकर आता है? वो है जी हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम। विच सूरत, विच सूरत वाज रिवील्ड फर्स्ट? सबसे पहले कौन सी सूरत नाज़िल हुई? तो वो थी जी सूरत अल अलक की पहली 5 आयत। सूरत अल अलक सबसे पहले नाज़िल होने वाली सूरत का नाम सूरत अल अलक। वो मैंने सूरत आदर इन द होली कुरान, मतलब कुरान के अंदर टोटल कितनी सूरतें हैं? तो बेटा टोटल है जी 114 सूरतें हैं कुरान के अंदर। उसके बाद आ गया जी हो मैनी पारास आर देयर इन द होली कुरान? होली कुरान के अंदर कितने मतलब सपारे हैं? तो वो हैं कितने हैं बेटा? 30 सपारे हैं। व्हाट इज द लॉन्गेस्ट सूरत? मतलब कुरान मजीद में सबसे लंबी सूरत कौन सी है? सूरत अल बकरा। व्हाट इज द शॉर्टेस्ट सूरत ऑफ द, मतलब कुरान मजीद के अंदर सबसे शॉर्टेस्ट सूरत कौन सी है? तो वो है दोस्तों सूरत अल कौसर। सूरत अल कौसर। ऑप्शन नंबर बी इज करेक्ट। उसके बाद आगे जी द होली प्रॉफिट वाज बोर्न इन, आप सल्लम की विलादत कब हुई? तो आप सल्लम की विलादत हुई थी 570 हिजरी में। 570 हिजरी। द होली प्रॉफिट माइग्रेटेड टू मदीना, आप सल्लम ने मदीना हिजरत फरमाई कब? कौन सी हिजरी में? 622 हिजरी में। 622 हिजरी में। उसके बाद आ गया जी व्हाट वाज द टाइटल ऑफ हजरत अबू बकर सिद्दीक? हजरत अबू बकर सिद्दीक का लक़ब क्या था या टाइटल? तो वो था जी हजरत अबू बकर सिद्दीक। सिद्दीक क्या था उनका लक़ब था या टाइटल? हु स्टार्टेड द हिजरी कैलेंडर? मतलब हिजरी कैलेंडर का आगाज कब हुआ? किसने किया आगाज? तो किया था हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु। उसके बाद जी एमसीक्यू नंबर 18 है, हु स्टैंडर्डाइज्ड द कॉपीज ऑफ द होली कुरान? होली कुरान की कॉपी किसने स्टैंडर्डाइज की? मतलब कुरान मजीद के मियारी नुस्खे किस खलीफा के दौर में तैयार किए गए?
تو وہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے دور میں تیار کیے گئے. دا بیٹل آف بدر ٹوک پلیس ان، انہوں نے کہا کہ غزوہ بدر کس سال میں ہوا. غزوہ بدر سیکنڈ ہجری میں ہوا. غزوہ بدر کب ہوا جی؟ 2 ہجری کو ہوا تھا. How many Muslims participated in the battle of بدر، مطلب جنگ بدر میں کتنے مسلمانوں نے شامل ہوئے؟ 313 مسلمان شامل ہوئے جنگ بدر کے اندر. Participate in the battle of بدر. The battle of Uhud took place in، انہوں نے کہا جی غزوہ احد کس ہجری سال میں ہوئی؟ غزوہ احد ہوئی تھی جی دوستو 3 ہجری کے اندر. غزوہ بدر ہوئی 2 ہجری کو، غزوہ احد ہوئی تھی 3 ہجری کے اندر. اس کے بعد who suggested digging the trench of the battle of خندق، مطلب غزوہ خندق کھودنے کا مشورہ کس نے دیا؟ the trench in the battle of خندق، غزوہ خندق کھودنے کا کس نے مشورہ دیا؟ حضرت سلمان الفارسی رضی اللہ عنہ. اس کے بعد آ گیا جی دا کنکویسٹ آف مکہ ٹوک پلیس ان، فتح مکہ کب ہوئی؟ تو فتح مکہ ہوئی تھی جی 8 ہجری کو. دا کنکویسٹ آف ٹوک پلیس ان 8 ہجری. اس کے بعد آ گیا ہوا دا فرسٹ مؤذن اسلام، اسلام میں سب سے پہلے مؤذن کون ہے؟ مطلب کس نے اذان دیا؟ حضرت بلال رضی اللہ عنہ. حضرت بلال پہلے مؤذن اسلام. اس کے بعد آ گیا وچ پرافٹ ریسیوڈ دا تورات، تورات کس کے اوپر نازل ہوئی؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر. تورات نازل ہوئی جی کس پر؟ وچ پرافٹ حضرت موسیٰ علیہ السلام. اس کے بعد آ گیا جی MCQ نمبر 26. How many articles of faith are there in Islam؟ مطلب اسلام میں ایمان کے بنیادی ارکان کتنے ہیں؟ How many articles of faith are there in Islam؟ تو وہ ٹوٹل ہیں جی 6. اس کے بعد 27. How many مکی صورت are there in the Holy Quran؟ مکی صورت ہیں جی 86، مدنی ہیں جی 28. مکی صورت کتنی ہے جی 86. اس کے بعد ہو مینی مدنی صورت آر دیر ان دا ہولی قرآن، مدنی کتنی ہے 28. اس کے بعد ہو مینی سجدہ ورسز آر دیر ان دا ہولی قرآن، مطلب قرآن مجید میں سجدہ تلاوت کتنی ہے؟ وہ ہیں جی ٹوٹل 14، مطلب 14. MCQ نمبر 13. What is the first سورت of the ہولی قرآن؟ مطلب قرآن مجید کے اندر سب سے پہلی سورت کون سی ہے؟ سب سے پہلی سورت ہے جی سورت الفاتحہ، الحمدللہ. اس کے بعد یہ آگے آ گیا MCQ نمبر 31. What is the last سورت of the ہولی قرآن کی سب سے لاسٹ سورت کون سی ہے؟ سورت ناس، سورت الناس. At what age did حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم receive the first revelation؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر سب سے پہلی وحی کب نازل ہوئی؟ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر تھی 40 سال، 40 ایئر. تو یہ تھا جی آج کی ہماری ویڈیو. اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. تھینک یو، اللہ حافظ.